पाकिस्तान इसराइल को तस्लीम करने जा रहा है। शहबाज शरीफ साहब को ये जो प्रोटोकॉल मिला, डोनाल्ड ट्रंप ने साथ ये बता भी दिया कि एवरीथिंग इज ओनली बिकॉज ऑफ आर बिलव्ड फील्ड मार्शल जनरल सैयद आसिम मुनीर। सोहेल अफरीदी मेरा ओपनर बैट्समैन है और मैं उसे कहूँगा खुल के छक्के मारे। एस्टैब्लिशमेंट और पाकिस्तान तरीके इंसाफ, अब दोनों जब ये बैलेंस आमने सामने खड़ी हो गई हैं। नाज़रीन, 20 ममालिक के सरबराहान की मौजूदगी में डोनाल्ड ट्रंप ने शहबाज शरीफ का हाथ पकड़ा और माइक शहबाज शरीफ साहब के हाथ में थमा दिया। उसके बाद मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ, वज़ीर आज़म इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान, उन्होंने डोनाल्ड ट्रंप की तारीफ के पुल कुछ ऐसे बांधे कि पूरी दुनिया के जो हुक्मरान थे वो हैरान हो गए। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ नाज़रीन शर्म अल शेख में जो आजकल इसराइल फ़लस्तीन गज़ा के मामले को लेके जो बड़ा इकट्ठ हुआ है वहाँ की। और डोनाल्ड ट्रंप ने नाज़रीन इससे पहले मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब की मौजूदगी में हमारे जो फील्ड मार्शल जनरल सैयद आसिम मुनीर साहब हैं उनकी तारीफ़ों के पुल बांधे और डोनाल्ड ट्रंप ने उनको अपनी पसंदीदा तरीन शख्सियत करार दिया। और साथ ही साथ उन्होंने कहा कि मुझे अफसोस है कि यहाँ पे जनरल सैयद आसिम मुनीर साहब मौजूद नहीं है। फील्ड मार्शल भी उन्होंने कहा माई फेवरेट फील्ड मार्शल। डोनाल्ड ट्रंप के बारे में नाज़रीन ये कहा जाता है कि डोनाल्ड ट्रंप का जो पसंद और नापसंद है वो दुनिया से मुख्तलिफ है और उसकी कुछ वजूहात भी हैं। नाज़रीन, पाकिस्तान को ये जो इतना प्रोटोकॉल दिया जा रहा है इसकी एक ख़ास वजह है और इसकी वजह एक तो ये है कि अमेरिका ने भारत को नीचा दिखाना है और दूसरा इसका एक और जो सबसे बड़ा रीज़न है कि इस्लामी ममालिक में पाकिस्तान दुनिया की वाहिद न्यूक्लियर पावर है और इसी वजह से इसराइल और अमेरिका को ये खदशा है कि अनटिल अनलेस, जब तक पाकिस्तान इसराइल को तस्लीम नहीं करेगा तब तक पूरी जो मुस्लिम उम्मा है उसमें एक कंट्रोवर्सी क्रिएट रहेगी। तो क्या पाकिस्तान इसराइल को तस्लीम करने जा रहा है? तो इसका जवाब यह है कि तैयारियां तकरीबन की जा रही हैं। और अगर हम देखें पाकिस्तान की तारीख में यह पहली मरतबा हुआ कि पीटीवी, पाकिस्तान का जो नेशनल टीवी चैनल है, उस पर जो इसराइल के नेतन्याहू हैं उनको लाइव दिखाया गया, इसराइल की पार्लियामेंट को लाइव दिखाया गया। तो ये कोई आम बात नहीं है। ये क्या किया जा रहा है कि अवाम का रद्द अमल चेक किया जा रहा है कि इज इट पॉसिबल दैट कि अगर हम कोई बड़ा ऐलान करें, किसी बड़े मुआहदे पे साइन करें तो अवामी रद्द अमल क्या आएगा। मुरीदके का सानहा भी इसका एक पहलू ही है और ये कोशिश की जा रही है कि वो जो हार्ड स्टेट वाला बयानिया है उसको अवाम के जहनों में और दिलों में बिठा दिया जाए ताकि अवाम डर और खौफ की वजह से इसराइल और ये जो एंटी इसराइल जो कैंपेन्स हैं उसका वो हिस्सा ना बने। लेकिन नाज़रीन, मैं आपको बताता हूं कि पाकिस्तान में चूंकि जो दाएं बाजू की जमातें हैं, जिस तरह जमात इस्लामी है, अभी ये रिसेंटली जो एहतजाज हुआ, ये जमातें हैं, फिर उसके बाद जो मजहबी कुछ जमातें हैं, तो वो कभी भी अलाउ नहीं करेंगी कि हुकूमत इतनी आसानी से इसराइल और ये जो गज़ा वाला सारा प्रोजेक्ट है इसको वो एक्सेप्ट कर लें। लेकिन मैं आपको अंदर की खबर ये बता रहा हूं कि चीज़ें काफ़ी सारी डेवलप हो गई हैं। शमा जुनेजो ने अपने बयान में कहा, उन्होंने कहा जी कि मैं जब यूएनओ में बैठी तो मेरे ऊपर एतराज़ किया गया, अब तो जियो टीवी आपका लाइव दिखा रहा है, पाकिस्तान टेलीविजन अब तो लाइव दिखा रहा है इसराइल को और इसराइल की असेंबली को। तो नाज़रीन, अनडाउटेडली दुनिया में बड़ी तब्दीलियां रोनमा हो रही हैं और गज़ा में जो जंग बंदी हुई है, सदर डोनाल्ड ट्रंप उसका क्रेडिट ले रहे हैं और शहबाज शरीफ साहब ने भी इतनी फ्लुएंटली इंग्लिश में शायद ही कभी कोई एफएससी में समरी सुनाई हो जितनी फ्लुएंटली उन्होंने वहां पे खड़े होकर डोनाल्ड ट्रंप साहब की तारीफ की। अनडाउटेडली काबिले तारीफ था ये अमल और पाकिस्तान को सफारती सतह पे ये जो कामयाबी और पजीराई मिल रही है इसकी सिंपल वाहिद एक ही वजह है और वो है पाकिस्तान की जो न्यूक्लियर ताकत है, पाकिस्तान की आर्मी है और पाकिस्तान का जो मौजूदा दिफाई निज़ाम है। सिर्फ एक ही रीज़न है हमारी पूरी दुनिया में इज्जत का, अदरवाइज तो हमारे हत्थी पल्ली अब कुछ भी नहीं है। तो शहबाज शरीफ साहब को ये जो प्रोटोकॉल मिला, डोनाल्ड ट्रंप ने साथ ये बता भी दिया कि एवरीथिंग इज ओनली बिकॉज ऑफ आर बिलव्ड फील्ड मार्शल जनरल सैयद आसिम मुनीर। तो नाज़रीन, ये सिचुएशन है और खित्ते में तब्दीलियां तेजी से रोनमा हो रही हैं। अब ये जो 20 ममालिक वहाँ पे मौजूद हैं, ये सारे के सारे मिडल ईस्ट के ममालिक हैं, कुछ यूरोपियन कंट्रीज़ के वहाँ पे हुक्मरान भी मौजूद हैं। लेकिन मैं आपको ये खबर बता रहा हूँ कि अब हो क्या रहा है, वहाँ पर लोग आहिस्ता आहिस्ता इसराइल को उन्होंने एक्सेप्ट करना शुरू कर दिए। दुनिया में तब्दीलियां रोनमा हो रही हैं। नाज़रीन, दूसरी बड़ी खबर ये है कि मैंने आपको ये बताया था, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने गवर्नर केपीके को कहा कि जी आप जहाज़ पे बैठें, जहाज़ चाहे आप जो वज़ीर आला सिंध हैं उनका ले लें और जाके वहाँ पे केपीके के वज़ीर आला से हलफ ले लें। नाज़रीन,
آپ یہ کہیں کہ 100 چتر بھی کھائے اور 100 گنڈے بھی کھائے، پنجابی کی کہاوت ہے. تو بالآخر پاکستان پیپلز پارٹی نے وہ جو اپنی نام نہاد جمہوری ایک ان کی جو اپیرنس ہے اس کی لاج رکھتے ہوئے گورنر صاحب کو یہ حکم کر دیا ہے کہ آپ جائیں. نا کتنا اچھا ہوتا کہ اگر پاکستان پیپلز پارٹی یہی اعلان یہ جو پشاور ہائی کورٹ کی بجائے بلاول بھٹو زرداری یا آصف علی زرداری صاحب بڑے پن کا مظاہرہ کرتے اور گورنر کو تبھی کہتے کہ فوراً ایکسیپٹ کرو اور اس سے اوتھ لے لو، کتنی بڑی یہ بات ہوتی. لیکن ناظرین اب کسی قسم کا کوئی کریڈٹ نہیں ہے. ناؤ اب میں آپ کو بریکنگ نیوز یہ دے رہا ہوں، پی ٹی آئی کے کچھ لوگوں سے میرا رابطہ ہوا، ان کی جو جوش ہے، ان کا جو جذبہ ہے، وہ پشاور ہائی کورٹ کے فیصلے کے بعد وہ یہاں پہ چلا گیا اور انہوں نے کہا جی کہ اب آپ کو کے پی کے میں ایک الگ اور ایک نیا کے پی کے نظر آئے گا. عمران خان نے کہا سہیل آفریدی میرا اوپنر بیٹسمین ہے اور میں اسے کہوں گا کھل کے چھکے مارے، 2020 کھیلے، اب ٹیسٹ کا دور نہیں ہے. جی ناظرین تو خبریں کیا ہیں؟ خبریں میں نے آپ تک پہنچا دیں. ایک تو یہ کہ کے پی کے میں اس مرتبہ جو پی ٹی آئی کی حکومت بننے جا رہی ہے دیٹ ول بی ٹو مچ اسٹرانگ، پاورفل، اور آپ کو وہاں پہ پاکستان تحریک انصاف اگریسو دکھائی دے گی. اور ایک اور بڑی بریکنگ نیوز ہے اور وہ خبر یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ اور پاکستان تحریک انصاف اب دونوں جب یہ بیلنس آمنے سامنے کھڑی ہو گئی ہیں تو عمران خان نے کہا تھا کہ جب مشکل وقت ہو تو تب ایگریمنٹ بات چیت یا ڈیل نہیں کرنی چاہیے. جب آپ کمزور ہوں تب آپ ڈیل نہ کریں، تب آپ نقصان میں رہتے ہیں. جب آپ مضبوط ہوں تب آپ ڈیل کریں. عمران خان کا آج کا ذرا پیغام اٹھا کے دیکھو، انہوں نے کہا فوج بھی میری ہے، ملک بھی میرا ہے، شہید بھی میرے. اٹ مینز دیٹ ناظرین بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہونے والی ہے. اور آپ کو کے پی کے کا یہ جو وزیر اعظم سہیل آفریدی جس کے بارے میں کہا جا رہا ہے یہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہے، یہی بندہ عمران خان کی جیل سے رہائی کا باعث بنے گا اور یہی بندہ پاکستان تحریک انصاف کی جپھی ڈلوانے والا ہے. کس کے ساتھ؟ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ. اندر کی یہ خبریں ہیں، کچھ دوستوں نے یہ بتایا ہے کہ بالآخر جب لڑائی نہیں تو صلح کیسی ہونی، اور اب جب لڑائی ہو گئی ہے اور انہوں نے بھی ایڈمائر کر لیا، ایڈمٹ کر لیا اسٹیبلشمنٹ نے بھی، تو سہیل آفریدی کی صورت میں پاکستان تحریک انصاف کے نئے دور کا آغاز ہونے جا رہا ہے. حکومت اپنے ہی بچھائے ہوئے جال میں آہستہ آہستہ پھنستی جا رہی ہے. عمران خان کو ایجنٹ کہنے والے آج کس کے گلے لگ رہے ہیں، کس کو مل رہے ہیں، دنیا میں کیا کیا ہو رہا ہے، یہ عوام پاکستان کی سب کچھ جانتی ہے. لیکن میں آپ کو دوبارہ پھر یہ بتا رہا ہوں کہ آنے والے چند دنوں میں حالات یہ جو حکومت ہے اس کے ہاتھ سے باہر نکلنے والے ہیں. اتحادی ناراض ہیں، عوام ناراض ہے، ڈیلیورنس زیرو ہے. عوام کے لیے مہنگائی، بے روزگاری، مفلسی اور پریشانی کے علاوہ اور کچھ بھی آؤٹ پٹ نہیں ہے. پاکستان ٹیلی ویژن پہ جو مختلف اینکر رکھ رکھے ہیں ان کی تنخواہیں کسی کی 7 لاکھ، 8 لاکھ، 6 لاکھ، 5 لاکھ ہے، لیکن بیانیہ زیرو. اور یہی حالات سوشل میڈیا پہ ہیں. پی ایم ایل این نے اربوں خربوں خرچ کر لیا لیکن بیانیہ زیرو، کوئی آؤٹ پٹ نہیں ہے. اٹ مینز دیٹ آج کل جو بندہ سوشل میڈیا پہ پریزنٹ نہیں ہے، جس کی پریزنس نہیں ہے اور پوزیٹیوٹی نہیں ہے، وہ کہیں پہ بھی پریزنٹ نہیں ہے. سہیل آفریدی نے کہا کہ اس ملک میں ایک ہی اسٹیبلشمنٹ ہے اور وہ ہے پی ٹی آئی سوشل میڈیا اسٹیبلشمنٹ. اٹ مینز دیٹ کہ اب اگر آپ کو یہ عوام لائک یا ڈس لائک کرتی ہے تو اس کا اظہار کہاں پہ ہوتا ہے؟ یا تو ووٹ پہ ہوتا ہے اور یا پھر سوشل میڈیا پہ ہوتا ہے. حکومت کے لیے آنے والے دنوں میں مشکلات ہیں. پی ٹی آئی، عمران خان اور اسٹیبلشمنٹ یہ آگے بڑھ رہے ہیں، بات چیت کا نیا دور کھل رہا ہے، راستے آسان ہو رہے ہیں اس دعا کے ساتھ کہ اللہ اس ملک میں جو بھی تبدیلی آئے وہ پازیٹیو ہو. پروگرام آپ کو کیسا لگا اپنے کمنٹ سے ضرور آگاہ کریں، ہمیں سبسکرائب ضرور کریں. ناظرین اس دعا کے ساتھ کہ اللہ اس ملک کا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ.